अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारी खुशखबरी सीरीज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज मैं आपके लिए दो ऐसी खुशखबरियां लेकर हाजिर हुआ हूं जो कि मुकम्मल हो चुकी हैं, क्योंकि हमारे बहुत सारे नाजरीन ये हमसे शिकवा करते थे कि आप खुशखबरियां शुरू होने का तो बताते हैं किसी प्रोडक्ट का, उसका अख्ताम नहीं बताते। तो अब से इंशाल्लाह हम साथ साथ अख्ताम भी बताया करेंगे। पहली खुशखबरी तो है गैस के मुतालिक। एक नई गैस फील्ड जो कि सन 2018 के दिसंबर में दरियाफ्त हुई थी, उसको पाकिस्तानी सिस्टम के साथ शामिल कर दिया गया है और 1.5 साल के करीब अरसे में ये दरियाफ्त से लेकर अब हमें गैस मुहैया करना शुरू हुई है। और नॉर्मली इतनी जल्दी होता नहीं है, ये जल्दी कैसे मुमकिन हुई, कम से कम 1 साल पहले, उसको डिस्कस करेंगे। और दूसरी खुशखबरी ये है कि नून लीग के दौर में एक अच्छी फाइनेंस स्कीम स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने लॉन्च की थी, जिसका नाम था फाइनेंस स्कीम फॉर रिन्यूएबल एनर्जी। उसके तहत आम सारिफिन को, इंडस्ट्री को, कमर्शल को घर के ऊपर सोलर पैनल लगाने के लिए, विंड टर्बाइंस लगाने के लिए आसान अक़सात पर कर्जे दिए जाते थे। तो उस मुतालिक अच्छी खबर यही है कि 521 मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के अंदर कर्जे लिए गए और उससे 850 मेगावाट बिजली इस वक्त सोलर पैदा हो रही है। तो उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं गैस की डिस्कवरी से मुतालिक। ये गैस की डिस्कवरी दिसंबर सन 2018 के अंदर ये हुई थी सजावल और ठट्ठा के अजला जो हैं इनके तकरीबन बॉर्डर रीजन के ऊपर, सिंध के अंदर। उसके बाद ये PPL कंपनी जो पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड, जो पाकिस्तान की बड़ी कंपनियों में शुमार होती है और कदीम तरीन कंपनी है, इसने डिस्कवरी की थी। और इस इलाके में होने वाली, यानी कि इस ब्लॉक जो है, इस ब्लॉक का नाम है शाह बंदर ब्लॉक, इस ब्लॉक के अंदर होने वाली पहली डिस्कवरी है। और किसी ब्लॉक के अंदर पहली डिस्कवरी जो होती है वो बड़ी अहम होती है, क्योंकि उस एक डिस्कवरी के बाद कंफर्म हो जाता है कि इस ब्लॉक के अंदर ज़खायर मौजूद हैं। फिर उसके इर्द गिर्द मज़ीद जगह पर वर्किंग करके, मज़ीद ड्रिल्स करके, ड्रिलिंग के बाद मज़ीद डिस्कवरीज की जा सकती हैं। तो ये पहली डिस्कवरी तो की गई। उसके बाद इसको अब 1.5 साल करीब अरसे के अंदर ही इसको सिस्टम में शामिल कर दिया गया है। 3 मई से ये पाकिस्तानी सिस्टम के अंदर 9 मिलियन क्यूबिक फीट गैस रोज़ाना मुहैया कर रही है। और इसकी जल्दी कैसे मुमकिन हुई, वो इसलिए कि इसके करीब ही एक मरी पेट्रोलियम की गैस प्रोसेसिंग फैसिलिटी है। तो इन्होंने क्या किया, अपनी पाइपलाइन को उन मरी वाली जो प्रोसेसिंग फैसिलिटी है उसके साथ अटैच कर दिया है। अपनी नई मशीनरी लगाने की ज़रूरत नहीं पेश आई, यहाँ कैपिटल इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पेश आई, यहाँ टाइम लगाने की ज़रूरत पेश नहीं आई। तो 1.5 साल के करीब अरसे में, और इस दौरान याद रखिए कोरोना भी आया था, तो ये बड़ी आसानी से सिस्टम में शामिल हो गई है। तो ये अब गैस हम लोगों को मुहैया हो रही है। अब देखने में तो ये एक मुनासिब लेवल की डिस्कवरी है पाकिस्तान के अंदर, लेकिन जो हमारे लोग अरब ममालिक में रहते हैं, अमेरिका, वो एतराज़ करते हैं कि यहाँ पर डिस्कवरी छोटी है। लेकिन अब हमारे इलाके में डिस्कवरीज छोटी हो रही है, तो हम क्या करें, हमें वॉल्यूम में खेलना पड़ेगा। सन 2002 के बाद जो है हमारे पास कोई बड़ी डिस्कवरी नहीं हुई। गुज़िश्ता साल एक अहम डिस्कवरी अनाउंस की गई थी, मरकंद का ब्लॉक है कल्लात बलोचिस्तान के अंदर, और उसमें ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 1 किलोमीटर का तवील जो कॉलम है गैस का वो है, और उसके अंदर 8 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस मौजूद है। अब उसके ऊपर मज़ीद वर्किंग हो रही है उसका एग्जैक्ट एस्टिमेट लगाने की, क्योंकि बहुत बड़ा साइज़ है इसका, और उम्मीद है इंशाल्लाह ताला इसी साल सन 2021 के अंदर ही उसके एग्जैक्ट एस्टिमेट्स आ जाएंगे। और फिर सन 2022 के अंदर हम खुशखबरी सुनेंगे उसके आखिर में कि उसके अंदर से गैस की प्रोडक्शन बाकायदा शुरू हो चुकी है। तो पहले ये था कि पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी बहुत ज़्यादा थी, तो जो कंपनीज थी ऑयल और गैस वाली, वो ज़्यादा डिस्कवरीज नहीं कर पाई, क्योंकि बहुत थोड़े इलाके मौजूद थे जो सिक्योर थे, क्योंकि इलाके दूर दराज होते हैं आबादियों से। तो जो मौजूदा जो तमाम इलाके थे ब्लॉक्स थे, उन्हीं में मज़ीद वेल्स खोद कर डिस्कवरीज की गई, लेकिन नए जगह पर ये वेल्स नहीं खोदे गए। तो ये इलाका जो है शाह बंदर का, ये नया ब्लॉक है पूरा, तकरीबन 2-2.5 हज़ार मुरब्बा किलोमीटर का ये ब्लॉक है। इस ब्लॉक के अंदर ये पहली डिस्कवरी, उम्मीद करते हैं यहाँ से मज़ीद डिस्कवरीज भी होंगे। वैसे जो ऑयल और गैस की तलाश का मरहला है, ये बहुत ज़्यादा कैपिटल यानी कि पैसे लगते हैं, इसके ऊपर टाइम लगता है। मैं चंद तस्वीर आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ किस किस्म की मशीनरी इस्तेमाल होती है, और ये तस्वीर पाकिस्तान की है, किस किस्म के दो हैकल ट्रक्स इस्तेमाल होते हैं, स्कैनिंग मशीनें इस्तेमाल होती हैं, तो हमने तो आम ज़िंदगी में देखी भी नहीं होगी। तो ये तमाम प्रोसेस पाकिस्तान में होने के बाद पाकिस्तानी HR इनके ऊपर काम करती है, उसके बाद ये डिस्कवरीज मुमकिन होती है। तो अभी हुकूमत ने तकरीबन 14 जो ब्लॉक्स हैं वो अलॉट कर दिए हैं, उनके ऊपर काम जारी। उम्मीद करते हैं अगले 2 साल में उन 14 नए ब्लॉक से भी डिस्कवरीज का सिलसिला शुरू हो जाएगा। पाकिस्तान में तेल और गैस की डिस्कवरीज कम होने की एक वजह यह भी थी
کہ اس کے لیے آپ کو اپروولس بہت لینی پڑتی تھی، یعنی کہ جن کمپنیز نے ڈسکوری کرنی ہوتی تھی ایک تو پلے سے پیسے لگائیں، پھر ان کو تقریباً 33 سے 34 مختلف محکموں سے جا کے NOCs لینے پڑتے تھے، اور اس میں ان کا 4 سے 5 سال کا ٹائم لگ جاتا تھا، رشوتیں دینی پڑتی تھی، اوبلائج کرنا پڑتا تھا۔ اب اس حکومت نے کچھ اس میں بہتری کی ہے کہ 33-34 جو پہلے اپروولس تھے ان کو 10 کم کر کے 24 اپروولس کر دیا ہے۔ اس سے جو 5 سال کا ٹائم درکار تھا NOC لینے کے لیے، اجازت لینے کے لیے، وہ کم ہو کر 3.5 سال ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ اس کو مزید گھٹا کر 1-1.5 سال پہ لایا جائے گا تاکہ پاکستان تیل اور گیس کے میدان میں خود کفیل ہو سکے۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف، تو وہ ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے تمام بینکس کو ہدایت جاری کی کہ وہ قرضے جاری کریں، تو ان سلسلے میں سن 2016 میں اس کا آغاز ہوا۔ سن 2019 کے اندر اس کو ریوائز کیا گیا میرٹ کے اوپر۔ اس حکومت نے، اچھی بات ہے، پرانی حکومتوں کے اچھے جو فیصلے ہیں ان کو آگے لے کر چلنا چاہیے۔ تو اس سلسلے میں گزشتہ 5 سالوں کے دوران 36 ارب روپے کے قرضے لیے مختلف لوگوں نے، کمپنیوں نے، کمرشل لوگوں نے، ایگریکلچر کے لیے، عام گھروں میں لگانے کے لیے۔ ان سے 521 پروجیکٹس لگے اور 850 میگا واٹ بجلی حاصل ہو رہی ہے۔ اور یہ تو بجلی حاصل ہو رہی ہے، اس کے علاوہ فائدہ یہ بھی ہے کہ جو عام پاور پلانٹ سے بجلی چلا کر جو ہوا میں دھواں چھوڑا جانا تھا، اس کے نقصانات تھے وہ بھی ختم کر دیے گئے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ اب اس فیسلٹی کو مزید ایکسپینڈ کیا گیا ہے۔ اس کے اندر شریعہ بیس جو اسلامی قوانین کے مطابق بھی آپ بینک سے جا کے، اسلامی بینک سے اپنے گھر کے اوپر سولر پینل لگانے کے لیے، اپنی فیکٹری کے اوپر، اپنی دکان کے اوپر، اپنے جو زمین ہے، زرعی زمین، اس کے اوپر سولر پینل لگانے کے لیے فنڈنگ لے سکتے ہیں۔ اب تو یہ 5 میگا واٹ تک کی فنڈنگ لی جا سکتی ہے۔ 5 میگا واٹ کا بہت ہیوج پلانٹ ہوتا ہے۔ نارملی جو 10 مرلے کا گھر ہوتا ہے اس کی جو ضرورت ہوتی ہے بجلی کی اوسط، وہ تقریباً 10 سے 15 kV ہوتی ہے، یعنی 10 سے 15 کلو واٹ، وہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ یہ تو 5 میگا واٹ کی بات ہو رہی ہے، اور 1000 کلو واٹ سے 1 میگا واٹ بنتا ہے۔ تو ویسے پاکستان کے اندر اوسطاً 1 میگا واٹ کے اندر 1500 گھر جو ہیں وہ روشن کیے جا سکتے ہیں، ان کی بجلی کی ضرورت پوری کی جا سکتی ہیں۔ تو 5 میگا واٹ سے آپ یہ سمجھ لیجیے تقریباً 7500 گھر جو ہیں ان کو بجلی مہیا کی جا سکتی ہے۔ اتنی زیادہ جو بجلی ہے ہمارے ہاں جو ہے اس کے لیے فیسلٹی اویلیبل ہے۔ یہ آسان شرائط میں آپ تمام بینکس کے ویب سائٹ پہ جائیں، وہاں پر آپ کو اس کے تمام لنکس ملیں گے۔ ویسے میں نے آپ کو اسٹیٹ بینک کے 1-2 لنکس جو ہیں وہ ڈسکرپشن میں ڈال دیے تاکہ آپ وہاں جا کر اس سے استفادہ کر سکیں۔ ویسے اس سلسلے میں جو بڑا نام سامنے آیا جس نے استفادہ کیا ہے وہ ہے یونیلیور والے۔ ان کی 4 فیکٹریاں جو ہیں ان کے اندر سولر کے پلانٹ لگائی گئی ہیں۔ انہوں نے 83 کروڑ روپے جو ہے وہ قرض لیا تھا بینک کے ذریعے، اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک کے ذریعے، اور اس سے انہوں نے 9.25 میگا واٹ جو ہے وہ اپنے تمام 4 فیکٹریوں کے اندر لگایا۔ اس سے ان کی 30% بجلی کی ضروریات جو ہے اب وہ سولر انرجی پوری کر رہی ہے، باقی 70% جو ہے وہ جو ہے ہمارے سسٹم سے لے رہے ہیں۔ تو اس طرح ہمارے تمام ناظرین، دیکھنے والے جن کے گھروں میں بجلی کنزمپشن زیادہ ہے، بجلی کے بلوں سے تنگ آئے ہوئے ہیں، ان کو چاہیے کہ اس فیسلٹی کو ضرور اویل کریں، اپنے گھر کے اندر، اپنی دکان کے اوپر، اپنی فیکٹری کے اندر، اپنے زرعی ٹیوب ویل کے لیے۔ تو تھوڑی ایفرٹ کرنی پڑے گی، آپ کو ڈاکومنٹیشن دینی پڑے گی، لیکن مجھے بھی اس کا پہلی دفعہ آج علم ہوا ہے۔ تو اسی طرح ہوتا ہے کہ انسان بہت ساری چیزیں پہلی دفعہ جانتا ہے۔ یہ ہمارے بہت سارے ناظرین پوچھتے ہیں کہ آپ کے پاس اتنی خوشخبریاں کہاں سے آ جاتی ہیں، تو ہمارے پاس نہیں آتی۔ تو میرے پاس یہ خوشخبری پہلی دفعہ آئی ہے، اور یہ خوشخبری اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے دی ہے، جنہوں نے اس کو پہلی دفعہ اناؤنس کیا ہے کہ جناب یہ فیسلٹی اویلیبل ہے، اس کے تحت یہ پروڈکٹس لگ چکے ہیں۔ ابھی بھی یہ فیسلٹی جاری و ساری ہے، بلکہ اس کو ایکسپینڈ کر دیا گیا ہے۔ تو میری آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ اس سے ضرور استفادہ کریں اور اپنے دوست احباب کو بتائیں، تاکہ ہمیں نہ صرف اپنے ملک میں اس سولر انرجی کی اللہ تعالیٰ کی نعمت سے سستی بجلی میسر آ سکے، بلکہ ہم ماحول دوست بجلی پیدا کریں، انوائرمنٹ میں جو کاربن ڈائی آکسائڈ وہ نہ چھوڑیں، اپنے جو پلانٹ کو ہے اس کو محفوظ رکھیں، اور جو اسموگ کا ایشو ہے ہمارے اس خطے میں اس سے بھی نجات حاصل کر سکیں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے، اور اللہ سے دعا گو رہی کہ وہ اسی طرح پاکستان کو مزید خوشخبریوں سے نوازتا رہے۔ اللہ نے نگہبان۔